यूनान के अंदर बादशाह बीमार हुआ, सब लोगों को जमा किया गया, अतिबा को हुक्मा को जमा किया, उनसे पूछा मुझे बताओ मेरी बीमारी के लिए कोई दवा तजवीज कर सकते हो? सब लोगों ने फरमाया इतनी उम्र हो गई, बीमारी तो कोई ना कोई आएगी, अब इस बीमारी का इलाज हमारे पास मौजूद कोई नहीं। आपने दूसरे मुल्क से दूसरे लोगों को जमा फरमाया, वो लोग भी आकर बैठ गए, उनसे पूछा गया मुझे बताओ मेरी बीमारी का कोई हल तुम्हारे पास मौजूद हो? उन्होंने कहा आपकी बीमारी का हल मौजूद है, लेकिन इसके लिए एक जान को कत्ल करना पड़ेगा, एक बच्चे को कत्ल करना पड़ेगा, उस बच्चे को कत्ल करने के बाद उसका पित्ता निकाला जाएगा, उसकी दवा बनाई जाएगी, शिफा मिल गई तब भी ठीक है, शिफा ना मिली तब भी ठीक है। उस जमाने के अंदर ऑपरेशन का इंतजाम कोई नहीं, इंसान मरता फिर उसका पित्ता निकाला जाता था। उन्होंने कहा जाओ जाकर तलाश करके लाओ। उस नौजवान की तलाश में चले गए, बादशाह मुसलमान है, शरीयत मोहम्मदी का मानने वाला है। उसने कहा ख्याल करना किसी नौजवान को बच्चे को लेकर आओ, उसके माँ बाप से पूछे बगैर ना लाना, माँ बाप राजी हो तब लेकर आना, काजी से फैसला ले लेना, मुफ्ती से फतवा लिखवा लेना, फिर मेरे पास लेकर आना। हजरत शेख सादी फरमाते हैं तलाश करते करते एक जट्टों के कबीले में चला गया, वहां जाकर देखा एक छोटा सा बच्चा मौजूद है जिस रंग और नस्ल का बताया गया। उस नौजवान को साथ लिया, माँ बाप के पास आ गए। हजरत शेख सादी ने फरमाया पता नहीं कौन सी तदबीर की है, माँ को भी राजी कर लिया, बाप को भी राजी कर लिया, दस्तखत करवा लिए गए, अंगूठे लगवा लिए गए, लेकर आ गए, मुफ्ती के पास आए, पूछा गया बताओ तो सही बादशाह के लिए रियाया के अंदर से आम बंदे को कत्ल किया जा सकता है या नहीं? उसने भी फतवा ठोक दिया, कहने लगा हाँ हाँ बादशाह की जान ज्यादा कीमती है, रियाया के अंदर से किसी को ज़बा करना पड़े कोई मसला नहीं, ज़बा कर दो। उसने फतवा लिख कर दे दिया, काजी के पास आए, काजी ने भी बतला दिया। अब बादशाह के पास आए, नौकर आकर कहने लगे मुबारक हो, जैसा बच्चा चाहा वैसा मिल गया, बच्चे को पता कोई नहीं कहाँ लेकर जा रहे हैं। उसने सोचा माँ की जिंदगी आसान हो जाएगी, बाप की जिंदगी आसान हो जाएगी, हमारे दुखों के दिन गुजर जाएंगे, हमारी तकलीफें गुजर जाएंगी। पता नहीं बादशाह ने कोई मर्तबा देने के लिए, ओहदा देने के लिए बुलाया। जब नौजवान आ गया, बादशाह टेक लगा कर बैठा हुआ है, महल सजा हुआ है, नौकरों ने आकर बताया ये बच्चा आपके बदले में कत्ल किया जाएगा और आपको मुबारक हो, माँ भी राजी हो गई, बाप भी राजी हो गया। काजी ने फैसला सुना दिया, मौलवी ने लिखकर फतवा दे दिया, बादशाह खुश हो गया। उसने फरमाया जाओ जल्दी जाकर जल्लाद को बुला कर लाओ। शिफा देने वाली जात कौन है भाई? अल्लाह। कहा नौकरों ने रुए जमी के बादशाह मुबारक हो तुझे, जैसा जमा चाहिए था मिल गया हमें, तुम्हें चाहिए था ना हमें मिल गया है। बादशाह ने नौकरों को फरमाया तुम्हें इनाम दिया जाएगा, तुम्हें खुश किया जाएगा, जिसने जितनी मेहनत की है उसे इनाम और सिला मिलेगा, दुनिया के अंदर नवाजा जाएगा। काम करो जल्दी जल्लाद को बुला कर लाओ। जल्लाद वो जो गर्दन को मार के रख देगा, उसे ज़बा कर देगा। जल्लाद को बुलाया गया, बादशाह के पास आकर खड़ा हो गया। उस मासूम को पता नहीं मेरे साथ होने वाला क्या है। जल्लाद जब आकर खड़ा हो गया, उसने एक झोला पहना हुआ है गरीबों वाला, मुसाफिरों वाला, उसने निकालने की कोशिश की, निकाला कोई ना गया। आ गया है नौकर चाकर आ गया है, उन्होंने पकड़कर वो झोला भी निकाल दिया, बच्चे को नंगा कर दिया गया, उसे मैदान के अंदर खड़ा कर दिया गया। उसे तब पता चला ये तो मुझे कत्ल करने के लिए है, ज़बा करने के लिए है। और बच्चे ने हाथ उठा दिए दुआ के लिए, अर्ज करने लगा इलाहुल आलमीन, इस दुनिया के अंदर तीन ही तो लोग मौजूद है जिसके वास्ते से किसी की जान बचाई जा सकती है। सबसे पहले माँ बाप है, लेकिन मेरी माँ ने लिख कर दे दिया, मेरे बाप ने लिख कर दे दिया। अल्लाह जो माँ बाप मुझे बचाना ना चाहे उन
ان ماں باپ کو بلا کر کیا کروں گا؟ الہی دوسرا واسطہ شریعت محمدی کا ہے، وہاں تو مفتی نے لکھ کر فتویٰ دے دیا، اب میرے جان کی پرواہ کوئی نہیں۔ اور تیسرا واسطہ یا اللہ کسی بادشاہ کے پاس پیغام پہنچایا جائے گا، یہ تو مجھے خود قتل کرنا چاہتا ہے، یہ مجھے کہاں سے بچائے گا؟ یا اللہ میری حفاظت فرما، ان ظالموں سے مجھے نجات عطا فرما۔ میری ماں میری مدد کے لیے نہیں آئی ہے، میرا باپ میری مدد کے لیے نہیں آیا، قاضی مفتی نہیں آیا، میرا دکھ رکھنے والا درد رکھنے والا اس پورے مجمع کے اندر کوئی موجود نہیں، لیکن یا اللہ میں نے دامن تیرے سامنے پھیلا لیا۔ اس نوجوان نے مانگا، اللہ کے سامنے دامن پھیلایا، اللہ کے سامنے التجا کرنے لگ گیا، حکم مل گیا جلاد کو جلدی کرو، تلوار کو نکالو۔ اس نے چمڑے کے اندر سے تلوار کو نکالا، بچے کے پاس آ کر کھڑا ہو گیا، قتل کرنے لگا۔ معصوم مسکرانے لگ گیا، اس کی آنکھوں کے اندر عجیب چمکاہٹ آ گئی ہے، چہرہ اس کا چمکنے لگ گیا۔ بادشاہ نے فرمایا کف ٹھہر جا ٹھہر جا، ابھی قتل نہ کرنا۔ اس بچے کو بلایا گیا، اس نے کہا نوجوانوں کو قتل کیا، بڑے بڑے لوگوں کو قتل کیا گیا، کوئی قتل ہونے سے پہلے بے ہوش ہو کر زمین پر گر گیا، کسی کا پیشاب نکل گیا، کوئی روکنے چیخنے چلانے لگ گیا، لیکن کس چیز نے تجھے ہنسنے پہ مجبور کیا؟ نوجوان کہنے لگا میں نے اللہ کی بارگاہ میں اپیل کی ہے، میں نے اللہ کی بارگاہ میں درخواست دی ہے۔ اس نے کہا کیا کہا؟ فرمایا ماں نے چھوڑ دیا، باپ نے چھوڑ دیا، مفتی نے چھوڑ دیا، قاضی نے چھوڑ دیا، بادشاہ نے چھوڑ دیا، یا اللہ سب کے بادشاہ آپ ہیں، مجھے ان ظالموں سے نجات عطا فرما۔ بادشاہ رونے لگ گیا، اس نے اسی وقت کہہ دیا تجھے مبارک ہو، اللہ نے تیری فریاد کو قبول فرما لیا، جاؤ میں نے تمہاری جان کو بخش دیا۔ فرمایا بچے کو نکالا گیا، شیخ سعدی فرماتے ہیں اس نے بچے کے اوپر رحم کیا، اسی ہفتے کے اندر اللہ نے اس بادشاہ کو بھی شفا نصیب فرما دی۔ بتاؤ شفا دینے والا کون ہے بھائی؟ اللہ۔ کسی کو تکلیف دے کر کوئی شفا پا سکتا ہے کبھی؟ ہماری غربت کا سب سے بڑا مسئلہ یہی ہے، ہمارے ڈاکٹر مریض کو مریض کی حالت سے نہیں دیکھتے، ایک گاہک کی حالت سے دیکھتے ہیں، ایک اپنا گاہک بنا کر دیکھتے ہیں۔ ہمارا وکیل کسی کو مظلوم کی نگاہ سے نہیں دیکھتا، کہیں پر بھی آپ چلے جائیں۔ اس لیے میرے عزیز بھائیو دوستوں اور بزرگوں، ایک مریض کی تو بڑی شان ہے، بیماری مانگنی نہیں ہے، جب آ جائے پھر اللہ تعالیٰ سے دعا کریں یا اللہ آپ ہی شفا نصیب فرمائیں گے۔ مسجد میں آنے کا موقع نہیں مل رہا، چل نہیں سکتے، بستر پر بیٹھ کر دعا کر لیں، اللہ کے نبی نے فرمایا ایسی دعا قبول ہوگی جیسے فرشتوں کی دعائیں قبول ہوتی ہیں۔ بیمار کے پاس جاؤ، 70,000 فرشتہ صبح سے شام تک اس کے لیے دعائیں مغفرت کرتا ہے۔ جب تک بیٹھے رہو گے جنت کے باغوں میں بیٹھے رہو گے میرے بھائی۔ اللہ ہم سب کو عمل کرنے کی توفیق نصیب فرمائے، اور نیک راہوں کو اللہ تعالی ہم سب کو منتخب کرنے کی توفیق نصیب فرمائے۔ ایک دوسرے کے ساتھ ظلم زیادتی اللہ تعالی ہم سب کو محفوظ فرمائے، اور اللہ تعالی سب کو شفا والی حوصلے ہمت والی زندگیاں نصیب فرمائے۔ ایک دوسرے کے نیکیوں کے اندر معاون اور مددگار اللہ ہم سب کو بننے کی توفیق نصیب فرمائے۔